साथ जो इस वक्त किया जा रहा है, और बुशरा बीबी को भी आइसोलेशन में रखा हुआ है। इमरान खान ने कहा बुशरा बीबी को भी, जो एक खातून जिनको सिर्फ इसलिए जेल में है क्योंकि इमरान खान की वो ज़ौजा है। इमरान खान के केसेस जो हैं, आप सारों को पता है, हम हाई कोर्ट के बाहर खड़े होते हैं, लाहौर हाई कोर्ट के बाहर खड़े होते हैं, हम इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर खड़े होते हैं, सारे एमपीएस और एमएनए साथ शामिल होते हैं। उसके बावजूद जज साहब, जिनको अब तरक्की मिल गई है और उनको परमानेंट जज डोगर को बना दिया गया है, इसलिए कि उन्होंने कामयाबी से 3 महीने से इमरान खान का केस बेल एप्लीकेशन का सुनने से इनकार कर दिया है। आज हमारे लॉयर सलमान सफदर साहब ने अलकादिर के लिए अर्ली हियरिंग की पिटीशन डाली है, जिसमें कन्विक्शन खत्म करनी चाहिए। आज उन्होंने डाली है, लेकिन जो बेल एप्लीकेशन है छुट्टियों में भी सुनी जा सकती है। लेकिन अब हमने देखना है कि लाहौर हाई कोर्ट और इस्लामाबाद हाई कोर्ट कब ये बेल लगाता है, लेकिन हमें कोई उम्मीद नहीं है जितनी कामयाबी से वो इस वक्त इसको गेम खेल रहे हैं और नहीं सुनने की। तो इमरान खान ने कहा है, जब 26वीं तरमीम के बाद सारे इंसाफ के दरवाजे बंद हो गए हैं, तो अब हमारे पास कोई और चारा नहीं है कि इसके कि अगर हमें तहरीक शुरू करनी पड़ेगी, क्योंकि हमारे सारे दरवाजे बंद हो गए हैं। और उन्होंने ये भी कहा है कि जो नून लीग के साथ ये बातचीत की बातें जो हो रही थी, उन्होंने कहा है कि एक लाएअमल आ रहा है और वो तहरीक का है। और ये बातचीत जो उन्होंने बताया कि मेरी बहनों ने उनको बताया कि बाहर बात हो रही है कि नून लीग आपसे बात करना चाहती है, उन्होंने कहा है अब हम सिर्फ तहरीक चलाएंगे। उन्होंने ये भी कहा है कि असेंबलियों में अब जो मुझे मैसेज देना पड़ता है ये कई दफा बड़ा मुश्किल होता है, लेकिन मैं दे देती हूँ। उन्होंने कहा है जो असेंबलियों में आप इनके आगे घुटने टेक रहे हैं और आप इनके साथ समझ रहे हैं कि आप असेंबली खेलेंगे, आपको असेंबलियों में वोटर ने भेजा है। आपका काम है अपने वोटर की आवाज सुनना और आपका काम है अपने वोटर की नुमाइंदगी करना। आपने ऊपर किसी को जवाब नहीं देना, आपका जवाबदेही सिर्फ अपने वोटर की आवाज करना और उसकी जो वो आपसे डिमांड करता है उसको पूरा करना है। तो आप जब घुटने टेक देंगे इनके आगे, तो ये वो बता रहे हैं कि ये इसके बाद आपकी सियासत भी खत्म होगी और ये आपको क्रश कर देंगे। इसलिए आप इस वक्त सिर्फ अपने वोटर्स की नुमाइंदगी करें। उन्होंने ये भी कहा है कि जो तहरीक का वजन नहीं उठा सकता, कोई ओहदेदार जो तहरीक का वजन नहीं उठा सकता, वो अभी से अलग हो जाए, नहीं तो मैं बाहर निकल के उनको बाहर निकाल दूंगा पार्टी से। इसलिए आप सारे अपना फोकस करें तहरीक के ऊपर। और उन्होंने कहा है कि ये तहरीक की पीक जो है 5 अगस्त को होनी चाहिए और शुरू भी हो जानी चाहिए, और इसकी पीक 5 अगस्त को होनी चाहिए, जिस दिन 2 साल हो जाएंगे इमरान खान की कैद को। 5 अगस्त को जब इमरान खान के 2 साल हो जाएंगे, उस पे ये तहरीक पीक करेगी। मेरी बहनों ने उनको ये भी बताया कि अगर ये हमें जेल में डालते हैं, आप फिक्र ना करें, हमारे आगे हमारे बच्चे भी हैं। किसी ने मुझे कहा कि आपके वो टीवी पे आ रहा है कि आपका बेटा वापस आ गया है और किसी डील के तहत आया है। तो मैंने ये पूछा था कि ये बता दें डील किससे की होगी। शेरशाह वापस आए, उनको पता था कि उनको अरेस्ट हो सकते हैं, लेकिन वो अब कोई बाहर बैठने को तैयार नहीं है। अब उसके अलावा आपको बता दूं कि उनके जो इमरान खान के अपने बच्चे हैं सुलेमान और कासिम, उनको ये बता दिया है कि वो अब सुनने को वो भी तैयार नहीं है। हम ही ने उनको रोका हुआ था
لیکن اب وہ پہلے تو وہ جا رہے ہیں امریکہ، اور وہ اپنے جو دوست ہیں ان سے کہتے ہیں اگر یہ جا سکتے ہیں تو ہم بھی جائیں گے، اور ہم جا کے بتائیں گے یہاں انسانی حقوق کے ساتھ اور کیا ظلم ہو رہے ہیں ان کے والد کے ساتھ۔ ایک دوسرا، سلیمان قاسم نے کہا ہے کہ اس کے بعد ہم آئیں گے پاکستان، اور وہ تحریک کے اندر اپنا حصہ لینا چاہتے ہیں۔ یہ بھی ان کو عمران خان کو بتا دیا گیا، ان سے پوچھا نہیں گیا، ان کو بتایا کہ ان کے بچے ان سے پوچھ نہیں رہے ہیں، ان کو انفارم کر رہے ہیں۔ تو یہ چوائس انہوں نے اپنے والد صاحب کو نہیں دی کہ وہ ان کے لیے فیصلہ کریں، اور نہ ہی ہمیں دی ہے۔ تو یہ آپ کو بتا دیں کہ تحریک انشاءاللہ ہم اس کے اندر پورا حصہ لیں گے۔ اگر قید ہے، اگر جو بھی تحریک چلے گی، ہماری فیملی ساتھ عمران خان کی رہائی کے لیے بھی، لیکن عمران خان نے کہا ہے کہ پاکستانی اپنی آزادی کے لیے کھڑے ہوں، آپ رول آف لا کے لیے کھڑے ہوں۔ آپ کی جو 26ویں ترمیم ہے، آپ کے سارے حقوق جب جوڈیشری کے لے لیے گئے تو آپ کو انصاف دینے کا کوئی ادارہ بھی نہیں رہا۔ تو آپ اس ظلم کے خلاف کھڑے ہوں، آپ اپنی آزادی کے لیے کھڑے ہوں، اور ہم بھی عمران خان اور جو ہماری فیملی ہے، حسان نیازی، ان کے لیے بھی نکلیں گے۔ جو ہمارے باقی بچے قید میں ہیں اور ہمارے جو اتنے لوگ قید میں ہیں، ہم ان کے لیے، بزرگ بھی ہیں اور بچے بھی ہیں جو قید میں ہیں، ہم انشاءاللہ ان کے لیے بھی نکلیں گے۔ ہاں، انہوں نے کہا ہے جو تحریک کا بوجھ نہیں اٹھا سکتے وہ اپنے عہدوں سے ہٹ جائیں۔ کیا اسمبلی کے اندر کے مذاکرات کر لیں، تیسری دفعہ انہوں نے کہہ دیا تو کیا گور کی بات مذاکرات والی بات سے رک جائے گی؟ ہم نے تو آپ کو عمران خان کا پیغام دے دیں وہ آپ کو دے دیا ہے۔ آج اگر گوہر صاحب کو نہیں پتا تو آج پتا چل جائے گا میڈیا سے جو عمران خان نے کہہ دیا ہے، اور مذاکرات کی کوئی بات چیت عمران خان نے نہیں کی ہے۔ خان صاحب کے جو بچے آپ نے کہا کہ وہ اس تحریک کا حصہ بنیں گے، کیا وہ تحریک سے پہلے آئیں گے یا جب تحریک شروع ہوگی تب آئیں گے؟ بچے آ جائیں گے، ابھی ان کا پلان ہم ان کے ساتھ بنا رہے ہیں۔ میڈم یہ بتائیے گا کہ جو نہیں، گوہر صاحب ملنے گئے، وہ گوہر سے بات کریں گے۔ ابھی گوہر صاحب گئے ہیں ان کو ملنے، ان کو پتہ ہے کچھ بتائی تھی انہیں، اور انہوں نے کہا تحریک ہے۔ ہاں، انہوں نے صرف تحریک کی بات کی ہے۔ عمران خان نے تحریک کا آغاز کر دیا ہے اور تحریک کا کہہ دیا ہے، اور اس کے اوپر ہی یہ مکمل بات ہے ان کی۔ اگر آپ اس کو ڈائلیوٹ کرنا چاہتے ہیں تو وہ ہمارے پاس اس کی انفارمیشن نہیں ہے۔ سوشل میڈیا پہ یہ چل رہا ہے کہ آپ نے اور آپ کی جو ایک بڑی بہن ہے جو باہر ہے، انہوں نے کوئی خبر پختونخوا حکومت کی کرپشن پکڑی ہے اور وہاں سے پیسوں جو ہے وہ باہر جا رہے ہیں اور اس کو روکنے کی مسلسل کوشش کر رہی ہے گزشتہ دوران سے یہ بات۔ دیکھیں، جب تحریک اناؤنس ہوتی ہے اس قسم کی فضول باتیں اب ہم بھی پہچانتے ہیں شروع ہو جاتی ہیں۔ آپ کو پتہ ہے کہ ابھی سوشل میڈیا والے بتا رہے تھے کہ ان کے کئیوں کے چینلز بند کر دیے گئے ہیں۔ آپ بتائیں کہ تحریک کے حوالے سے اتنے خوفزدہ اگر ہیں تو ان کے ساروں کے کہتے ہیں کہ اتنے لوگوں کے چینلز بند کر دیے گئے ہیں، تو اس کے بعد جو بھی انفارمیشن یہ اسٹیبلشمنٹ کی وہ جو فیکٹری ہے وہاں سے نکل رہے ہیں، یہ ان کی فیکٹریوں سے ہی نکل رہے ہیں۔ یہ بتائیے گا کہ آپ کہہ رہی ہیں کہ مذاکرات نہیں ہونے چاہیے اور بانی پنڈیا یہ کہتے ہیں کہ اب تحریک چلے گی، سڑکوں پہ نکلیں گے، کیا ایک اور 26 نومبر ہونے جا رہے ہیں؟ دیکھیں، میں نے نہیں کہا کہ مذاکرات نہیں ہونے چاہیے۔ آپ کو میں نے عمران خان کا پیغام دیا، یہ آپ کہہ رہے ہیں۔ جب آپ بات کریں تو سوال صحیح طریقے سے پوچھیں، ہمیں آپ کی بات سمجھ آ رہی ہے کہ آپ کیا کہنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ عمران خان نے لانچ کیا تحریک، اگر آپ اس کو، انہوں نے کہا سارے دروازے بند ہو گئے، یہی کہا ہے انہوں نے، کہا سارے دروازے بند ہو گئے
और अब सिर्फ तहरीक रास्ता है और कोई रास्ता नहीं है। अच्छा, हलीमा खान साहब ये बताइएगा, ये जो तहरीक है इसको लीडरशिप लीड करेगी या इमरान खान के बेटे आके लीड कर सकते हैं? पीटीआई की लीडरशिप कर रही है, पीटीआई की लीडरशिप लीड करेगी। मैडम, कोई डेट वगैरह नहीं दी इमरान खान साहब ने कि कब से शुरू करें? पीटीआई की लीडरशिप आपको डेट दे देगी, लेकिन उन्होंने सिर्फ ये इंस्ट्रक्शन दिए हैं कि इसका पीक 5 अगस्त को होगा। बस। आप क्या, वो हो जाएगी ना, आप क्यों फिक्र कर रहे हैं? वो आपको जब टाइम पे अनाउंस कर देंगे। ये इस वक्त जो बात हुई है वो इमरान खान की हुई है, इमरान खान का पैगाम था, वो आप तक पहुंचा दिया है, बस।